अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक भाई ने ये सवाल पूछा है कि मेरे ये समझ में नहीं आता कि हदीस और कुरान में लिखा है और कहते हैं कि किस्मत में जितनी रोज़ी लिखी हुई है उतनी ही मिलना है, चाहे कुछ भी कर लो, मगर फिर कहते हैं कि मेहनत से और कोशिश से कुछ भी हासिल हो सकता है। इसका मतलब क्या है? तो दोस्तों चलिए, भाई का बहुत अच्छा सवाल पूछा है भाई ने। तकदीर, किस्मत और मेहनत का बीच का ये कन्फ्यूज़न सिर्फ आपको ही नहीं बल्कि बहुत लोगों को होता है। चलिए इसको आसान और रूहानी तरीके से समझते हैं। कुरान और हदीस क्या कहते हैं किस्मत और रोज़ी के बारे में? 1. रोज़ी मुकर्रर है लेकिन जरिया छुपा होता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और ज़मीन में कोई भी चलने वाला ऐसा नहीं है जिसका रिज़्क अल्लाह के ज़िम्मेदार ना हो। मतलब हर इंसान की रोज़ी अल्लाह ने लिख दी है, लेकिन उस तक पहुंचने के लिए मेहनत ज़रूरी है दोस्तों। तो फिर मेहनत का क्या रोल है? जब अल्लाह ने रोज़ी लिख दी है तो मेहनत का क्या रोल है जानते हैं। अल्लाह ने रोज़ी तो लिख दी है, लेकिन वो रोज़ी आपको मेहनत के ज़रिए ही मिलेगी। ये उसी तरह है जैसे बारिश का पानी आसमान में लिखा होता है, लेकिन ज़मीन तक पानी पहुंचता है बादलों, हवाओं और निज़ाम के ज़रिए। वैसे ही रोज़ी लिखी हुई है, पर कौन से काम से मिलेगी, किस वक्त मिलेगी, कितनी मिलेगी, ये सब आपके इख्तियार, आपकी एफ़र्ट और मेहनत पर डिपेंड करता है दोस्तों। तकदीर और मेहनत दोनों का साथ साथ काम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर एक को उस काम के लिए आसान किया गया है जिसके लिए वो पैदा किया गया है। सही बुखारी। मतलब इसका मतलब ये है कि तकदीर आपको एक मंजिल तक ले जाती है, लेकिन रास्ता आपकी मेहनत तय करती है। एक मिसाल से समझिए, मान लीजिए अल्लाह ने आपकी किस्मत में 10,000 रुपये की रोज़ी लिखी है इस हफ्ते। अगर आप धीरे धीरे काम करोगे तो आपको ये रोज़ी 7 दिन में मिलेगी। अगर आप तेज़ी से काम करोगे तो शायद 3 दिन में ही मिल जाए। और अगर आप काम ही ना करो तो अल्लाह किसी मुसीबत, इम्तिहान या किसी और के ज़रिए आपको रोज़ी दे देगा, लेकिन आपकी मेहनत से वो बरकत छूट जाएगी। तकदीर को समझने का सही नज़रिया। तकदीर क्या चीज़ है और उसका मतलब क्या है? तकदीर, किस्मत, अल्लाह ने लिख दिया कि क्या मिलेगा इंसान को। मेहनत, आप अल्लाह के लिखे को पाने का रास्ता बनाएं। आप अल्लाह के लिखे को पाने के लिए रास्ता ढूंढें। दुआ, अपनी तकदीर में बेहतरी की दुआ करते रहो। तवक्कुल, मेहनत के बाद अल्लाह पर भरोसा करते रहो। एक हदीस और याद रखिए, अगर तुम अल्लाह पर बाकी भरोसा करते हो जैसे करने का हक है, तो तुम्हें रोज़ी उस तरह मिलती है जैसे एक परिंदा सुबह खाली पेट निकलता है और शाम को भरा हुआ लौटता है। तिरमिज़ी शरीफ। मतलब परिंदा घर बैठा नहीं रहता, निकलता है, मेहनत करता है, फिर अल्लाह उसकी ज़रूरत पूरी करता है। तो दोस्तों, नतीजा क्या निकला? किस्मत एक नतीजा है, मेहनत उस तक पहुंचने का ज़रिया है। उम्मीद करता हूं आप लोगों के समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में आ गई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और एक और मिसाल मैं आपको दूं, एक वाक़या है ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक गरीब का। ये भी मेहनत और किस्मत की बात है दोस्तों, इसको भी ज़रूर सुनिए। ये दोस्तों वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और कंबल वाले गरीब इंसान का। कभी आपने सोचा है कि जब अल्लाह ताला फरमाता है कि हर इंसान का रिज़्क पहले से तय है, तो फिर मेहनत और कोशिश करने का क्या मतलब रह जाता है? क्या मेहनत करने से किस्मत बदल सकती है? क्या तवक्कुल, भरोसा और सब्र से अल्लाह किस्मत बदल देता है? इसका जवाब हमें इस खूबसूरत वाक़ये में मिलेगा।
یہ واقعہ ہے دوستو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ایک غریب کمبل والے انسان کا۔ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور ایک پہاڑی ہے دوستو۔ کوہ طور ایک وہ پہاڑی ہے جہاں پر موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہوتے تھے، اللہ سے بات چیت کرتے تھے۔ تو دوستو ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے جہاں وہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے۔ وہاں انہوں نے اپنے امت کے کچھ لوگوں کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے ایک غریب بندے کا ذکر کیا۔ وہ بندہ ہر وقت عبادت کرتا تھا، نماز تسبیح، روزے، لیکن اس کے باوجود وہ غریب تھا۔ پھٹے پرانے کپڑے، ٹوٹا سا گھر، کھانے کو مشکل سے روٹی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب، یہ تیرا بندہ دن رات تیری عبادت کرتا ہے، پھر بھی اس کے نصیب میں اتنی تنگ حالی کیوں ہے؟ کیا اس کی قسمت میں فقر ہی لکھا ہے؟ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، اس بندے کی تقدیر میں غریبی لکھی گئی ہے، یہ اس کی قسمت ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس لوٹے اور اس غریب بندے کو بتا دیا کہ اللہ نے اس کی تقدیر میں غریبی لکھ دی ہے۔ لیکن سنتے ہی اس غریب بندے نے کیا کیا؟ اس نے سسکتے ہوئے مسکرا کر کہا، اگر میرے رب نے میری تقدیر میں غریبی ہی لکھی ہے تو میں اسی پر راضی ہوں۔ اور پھر اس نے اپنی جو عبادت وہ کرتا تھا دن و روز کی، اس کو اور بڑھا دیا۔ تہجد کی نمازیں پڑھنے لگا، صبر کرنے لگا، شکر ادا کرنے لگا اور تقبل، ہر چیز میں اور اس نے اضافہ کر دیا۔ پہلے جو عبادت کرتا تھا اس کو اور بڑھا کر وہ عبادت کرنے لگا۔ اس کی زبان پر ہر وقت ایک ہی بات رہتی، میرے رب کی مرضی سب سے بہتر ہے۔ کچھ عرصے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر سے کوہ طور پر گئے۔ وہاں انہوں نے پھر اسی بندے کے بارے میں پوچھا۔ اب اللہ کا جواب بدلا ہوا تھا۔ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، اب میں نے اس بندے کی تقدیر بدل دی ہے، اب اس کے رزق میں برکت رکھ دی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران رہ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا اللہ، تو نے تو کہا تھا کہ اس کی تقدیر میں غریبی لکھی ہے۔ اللہ کا جواب آیا، وہ میری رضا میں راضی ہو گیا۔ اس نے شکایت نہیں کی بلکہ صبر اور تقبل اور توکل اور عبادت کو اور بڑھا دیا۔ وہ اپنی تقدیر سے نہیں، مجھ سے جڑ گیا، اور جب کوئی بندہ مجھ سے جڑ جائے تو میں اس کی تقدیر بدل دیتا ہوں۔ سبق: اس واقعے سے ہمیں 3 بڑی باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں۔ قسمت ہے، لیکن انسان کا توکل، اس کی محنت، اس کی صبر اس قسمت کو بہتر بنا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ چاہیں تو کسی کی بھی لکھی ہوئی تقدیر کو بھی بدل سکتا ہے۔ شکایت نہیں، رضامندی، توکل اور محنت، یہ انسان کو وہاں پہنچا سکتے ہیں جہاں اللہ چاہتا ہے۔ قرآن شریف کی سورہ الرعد، بے شک اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلے۔ تفسیر روح البیان اور تفسیر ابن کثیر میں اس واقعے کا ذکر موجود ہے۔ تو دوستو، ہم کو محنت کرنا چاہیے اور کوشش کرتے رہنا چاہیے، کبھی بھی ہمت نہیں ہارنا چاہیے۔ قسمت لکھنے والا اللہ ہے اور اس کو بدلنے والا بھی اللہ ہی ہے۔ ہمارے دعا اور صبر سے قسمت بھی بدل جاتی ہے۔